प्राइम मिनिस्टर मोदी जो आज इनका टेलीफोन नहीं उठाते, वो अगर प्राइम मिनिस्टर मियाँ नवाज शरीफ साहब के ज़ाती कोई फंक्शन पे शादी पे अगर तशरीफ़ लाए तो उनके घर तशरीफ़ लाए, और उस पर भी इतना एतराज़ किया गया कि वो क्यों आए। लेकिन ये कुलभूषण का हमें पता नहीं कितने ताने देते रहे, और आज देखिए खुद इनको इनके अपना खुद ही उनको NRO दे रहे हैं और उनके लिए स्पेशल कानून बना रहे हैं। जिनको 250 रुपये में ज़मानत मिल जानी चाहिए थी, उनकी ज़मानतों का बंदोबस्त नहीं हो रहा। किसी पान वाले को पुलिस वाले भत्ता न देने के जुर्म में बंद कर देते हैं, वो सालों सड़ता रहता है। लेकिन ये कुलभूषण के लिए इस निज़ाम ने जितनी जल्दी फुर्ती दिखाई है, सर इस पे तारीफ का एक जुमला तो बनता है। जिस तरह के आपने अपने कौमी असम्बली में बिल ला के और वहाँ के एक जासूस को आपने जो NRO दिया, तो इस तरीके से नहीं। ये फैसिलिटीज़ इंडिया हमारे किसी जासूस अगर वहाँ पे पकड़ा जाता है तो उसको ये चीज़ें ये सहूलतें दिया जा सकता है। क्या किसी मछेरे को, जासूस को तो छोड़ो, क्या किसी मछेरे को ये सहूलत वहाँ पे दी गई है? सही है। ये नवजोत सिंह सिद्धू को जो गलतफहमी है, हमारे जो खान साहब हैं उन्हें बड़े भाई का दर्जा दिया है, जिस पर तबर्रा हो रहा है इंडिया में। सिद्धू साहब के आपने जो बात की, तो हमारे इमरान साहब का मिसाल इस तरह का है कि अमेरिका की तरह है। अमेरिका के बारे में लोग कहते हैं कि इसकी दुश्मनी से इसकी दोस्ती जो है वो ज़्यादा खतरनाक है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। कैसर अहमद शेख साहब, सर कुलभूषण को NRO देने का इल्ज़ाम स्ट्रेट अवे आयद फरमा दिया है अखुंज़ादा चट्टान साहब ने। सर इंडिया से यकतरफा दोस्ती के गीत गुनगुनाने वाले तो आप लोग थे। हम तो यानी अभिनंदन को और धिनताक करके और इंडिया के हवाले करने वालों में से थे। हम तो एब्सोल्युटली नॉट का हलवा खाने वालों में से थे। ये फिर दिन के उजाले में रात की तारीकी की तरह से ये क्या हुआ है? बताया तो ये गया कि ये इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है। आपके सामने है जी, ये जो कुछ हुआ है, जिस तरह बिल कुलभूषण का पास हुआ, उसको NRO दिया और उसके लिए स्पेशल वकील रखने का, कोर्ट में अपील करने का हक दे रहे हैं। तो वैसे तो ये हमारे ऊपर बार करते थे कि ये इंडिया के साथ दोस्ती PMLN वालों की है और उनके लीडर्स की है। तो आपके सामने है जो मामलात। हालांकि हमारे यहाँ तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जो आज इनका टेलीफोन नहीं उठाते, वो अगर प्राइम मिनिस्टर मियाँ नवाज शरीफ साहब के ज़ाती कोई फंक्शन पे शादी पे अगर तशरीफ़ लाए तो उनके घर तशरीफ़ लाए, और उस पर भी इतना एतराज़ किया गया कि वो क्यों आए। लेकिन ये कुलभूषण का हमें पता नहीं कितने ताने देते रहे, और आज देखिए खुद इनको इनके अपना खुद ही उनको NRO दे रहे हैं और उनके लिए स्पेशल कानून बना रहे हैं। अब इल्ज़ाम पर मेरा ख्याल है कि वाजिब है कि हम सरकार की तरफ तो कहते थे आप उनका नाम क्यों नहीं लेते उनको ज़्यादा। जी हाँ, बिल्कुल ठीक है। अकरम चीमा साहब, सर बात अब कहाँ से निकली थी और कुलभूषण तक आ गई? जनाब इमन, सवाल मेरा वही है जो आपने अभी तक की गुफ्तगू से अख्ज़ कर लिया होगा। सर कुलभूषण मतलब ये काम तो अगर नवाज शरीफ वाले करते हैं तो चलो समझ में आ रहा था, उनके बिज़नेस के रिलेशंस थे, उनके ज़ाती पर्सनल रिलेशंस थे, उनकी और बहुत सारी चीज़ें थीं। यहाँ तो इनका कोई बिज़नेस भी नहीं है, इनका कारोबार भी नहीं है, स्टेट के मफादात को ये ज़ाती मफादात पे मुकद्दम समझते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें आरफीन, ये सरासर बददियानती और बदनीयती की इससे आला मिसाल हो नहीं सकती अपोजिशन की जानिब से, जो ये इस हवाले से सियासत करने की, कुलभूषण के हवाले से सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में कौन लेकर गया था इस केस को? ठीक है, अगर लेकर गए थे तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का फैसले पे इम्प्लीमेंटेशन भी पाकिस्तान करने का पाबंद है। ठीक है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने फैसला दिया था कि इसको अपील का हक दिया जाए। ठीक है, और उस अपील का हक देने के लिए जो कानून साजी दरकार थी वो लाजमी हमें करनी पड़ी, और ये को खुश दिली से नहीं की, ये बहालत मजबूरी है, और इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है। ये अब NRO भी कह रहे हैं उसको, और पता नहीं जो इनके मुंह में आ रहा है कह रहे हैं, लेकिन ये देखें इस तरह की झूठ की बुनियाद पे आप सियासत नहीं कर सकेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं समझता हूँ पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में कोई बंदा झूठ के ऊपर सियासत नहीं कर सकेगा।
فیکٹس کو کوئی بندہ مسخ کرنے کی کوشش کر کے سیاست نہیں کر سکے گا. اچھا ویسے دو الگ الگ باتیں آپ نے کر دی کیونکہ سیاست ہوتی ہی جھوٹ پہ ہے, لیکن بہرحال آپ اگر کہہ رہے ہیں تو چلے میں مان لیتا ہوں. اخونزادہ چٹان صاحب سر, انٹرنیشنل اوبلیگیشن تھی اس لیے اس کو NRO نہ کہا جائے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ سر یہاں ہمارے یہاں بھی تو ہمارے اپنے والے بہت سے جن کو 250 روپے میں ضمانت مل جانی چاہیے تھی, ان کی ضمانتوں کا بندوبست نہیں ہو رہا. کسی پان والے کو پولیس والے بھتہ نہ دینے کے جرم میں بند کر دیتے ہیں, وہ سالوں سڑتا رہتا ہے. لیکن یہ کلبھوشن کے لیے اس نظام نے جتنی جلدی پھرتی دکھائی ہے سر, اس پہ تعریف کا ایک جملہ تو بنتا ہے. دیکھیے جی, ایک تو میں بہت خوش ہوا چیمہ صاحب نے جو باتیں کی کہ آج کے دور میں کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا ہے, کوئی حقیقت کو مسخ نہیں کر سکتا ہے. بہت اچھی باتیں کی, میرے دل کو لگی. لیکن کاش کہ یہ جا کے اور یہ باتیں ان کے جو کرائے کے اسپوکس مین ہے شہباز گل جیسے, یا ہمارا بھائی فواد چودھری جیسے, اور یا بذات خود ہمارا جو وزیر اعظم ہے عمران صاحب, اس کو یہ بتائے کہ بھائی یہ جو باتیں ابھی انہوں نے کی یہ اس کو دہرائے کہ بھائی یہ جھوٹ کا دور نہیں ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. آپ نے جو باتیں کی ہے وہ ابھی لوگ نکالتے ہیں اور واپس چلاتے ہیں کہ آپ نے کیا کہا تھا. جہاں تک انٹرنیشنل لا کا تعلق ہے, دیکھیے جی ہمارے ملک میں ہمارا قانون ہے. کیا اگر ملٹری کورٹس کسی کے خلاف فیصلہ دے دے تو آپ اس کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح بھی نہیں جس طرح کہ آپ نے اپنے قومی اسمبلی میں بل لا کے اور وہاں کے ایک جاسوس کو آپ نے جو NRO دیا, تو اس طریقے سے نہیں. آج اگر ہمارے اس رینک کا آفیسر انڈیا میں جا کے اور وہاں جاسوسی میں پکڑا جائے, کیا آج جو ہم قانون سازی کر رہے ہیں اور آج جو ہم جلد بازی میں ہیں اور ہم جو سہولتیں دے رہے ہیں, آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے چلو میں بھی پالیٹیشین ہوں, ایک سیاسی بات کر سکتا ہوں, چیمہ صاحب بھی کر سکتا ہے, قیصر صاحب بھی کر سکتے, آپ تو ایک جرنلسٹ ہے, آپ ایک تجزیہ کار ہے, آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیں کہ یہ فیسلٹیز انڈیا ہمارے کسی جاسوس اگر وہاں پہ پکڑا جاتا ہے تو اس کو یہ چیزیں یہ سہولتیں دیا جا سکتا ہے. اور یا ماضی میں اس کا کوئی اس طرح کا مثال مل جاتا ہے کہ انڈیا نے ہماری کسی قیدی کو, اکثر جو عام شہری جو مچھیرے پکڑے جاتے ہیں, اور تو دور کی بات تو چھوڑو, یہ کراچی سے جو جاتے ہیں مچھیرے جو مچھلیاں پکڑتے ہیں, کیا کسی مچھیرے کو جاسوس کو تو چھوڑو, کیا کسی مچھیرے کو یہ سہولت وہاں پہ دی گئی ہے؟ صحیح ہے. اکرم چیمہ صاحب سر, یہ نوجوت سنگھ سدھو کو جو غلط فہمی ہے یہی تو میرا خیال ہے ان کو بھی لاحق تھی. وہ عمران خان صاحب کو, نیشنل بینک کے سابق افسر, ان کے جنازے میں بھی شرکت کرنے کے لیے خان صاحب نہیں جا سکے. حالانکہ یہ خان صاحب کا ذاتی معاملہ ہے, لیکن جتنی دوستی ان سے رہی ہے اس کا تو عشر اشیر بھی میرا خیال ہے کہ نوجوت سنگھ سدھو سے نہیں رہی ہوگی. آپ سمجھ تو گئے ہوں گے میں کس کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں یہ میرا خیال ہے نوجوت سنگھ سدھو کا جو بیان ہے یہ اس کے جذبات کی ترجمانی ہے, جو ایک محبت جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پہ جو سکھ برادری کے حوالے سے جو پاکستان نے اقدامات کیے ہیں ماشاءاللہ سے, آپ کرتارپور راہداری کو لے لیں اور جتنی بھی ہماری یہ ننکانہ صاحب میں تقریبات ہیں اس کو گورنمنٹ لیول پہ جس طرح فیسلیٹیٹ ہم لوگ کر رہے ہیں, تو اس اظہار تشکر کے طور پہ انہوں نے یہ ساری چیزیں کہی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو ہے ایک پڑوسی ملک سے ان کا تعلق ہے اور وہ کرکٹر بھی ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے, اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بالکل میرے بھی یہی ارادہ تھا. اخونزادہ چٹان صاحب سر, کتنی خوشی کی خبر ہے, ہمارے جو خان صاحب ہیں انہیں بڑے بھائی کا درجہ دیا ہے جس پر تبرہ ہو رہا ہے انڈیا میں. سر انڈیا والوں کا اپنا ظرف ہے, لیکن میرا خیال ہے ہمیں اس بات کا خیر مقدم کرنا چاہیے. کرتارپور راہداری کے حوالے سے جو فیسلیٹیشن, جیسا ابھی اکرم چیمہ صاحب نے فرمایا, عمران خان صاحب کو اگر عزت مل رہی ہے اس کا مطلب ہے پاکستان کو مل رہی ہے. سر کیا کہیں گے؟ عمران خان آج جس کرسی پہ ہے اس کرسی کو عزت ملے گا تو وہ پوری ملک کا عزت ہوگا. اور یہ سدھو صاحب کے آپ نے جو بات کی, تو ہمارے عمران صاحب کا مثال اس طرح کا ہے کہ امریکہ کی طرح ہے. امریکہ کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ اس کی دشمنی سے اس کی دوستی جو ہے وہ زیادہ خطرناک ہے.
तो शायद वो इस बेचारे को पता नहीं है, उसको नहीं पता कि जो इनके भाई थे, जो इनके दोस्त थे, जहांगीर तरीन था, या इसके साथ पार्टी में जो बुनियादी तौर पे शामिल थे, इन लोगों के साथ, या मीडिया के जो हमारे दोस्तों ने कंधों पे सवार करके इस कुर्सी पे बैठाया था, इन्होंने क्या किया। जो इंडिया के लोग हैं, अवाम है, इसके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात होना चाहिए। इंडिया चाहे जो भी करे, इसका अपना ज़र्फ होगा, हमारा अपना है, हमें उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। करतारपुर का तो हम कायल है, ये इस तरह और भी होना चाहिए, और भी होना चाहिए। अगर वो इंडिया अपनी तरफ से नहीं करना चाहे, हमें आगे बढ़ के पब्लिक के साथ, क्योंकि ये कोई स्टेट के साथ नहीं है, ये एक पब्लिक के साथ हमारा रिलेशन है, तो ये तो होना चाहिए। लेकिन जो शर्मनाक बिल हमने पास कर दिया और जिस शर्मनाक तरीके से हमने उसको एनआरओडी दिया, क्या आप एक सेकंड के लिए ये सोच सकते हैं कि अगर इंडिया में आपका कोई जासूस पकड़ा जाता है तो क्या इस तरह का कानून इंडिया की असेंबलियों से पास हो सकता है, या वहाँ इस तरह का कोई बिल आ सकता है? हमने तो देखा ये है कि यहाँ से कोई कबूतर भी उड़ के जाते हैं तो वो उस कबूतर को भी पकड़ते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।